शुक्रिया स्पीकर साहब। मैं भी प्राइम मिनिस्टर साहब को मुबारकबाद देना चाहूंगी क्योंकि ये पहले से ज्यादा इस दफा वोट लिए हैं। क्योंकि जो भी हमारी बहुत खुशाइन बात है कि आपकी सारी एलाइड पार्टीज जो डे वन से आपके साथ थीं, जिसमें PMLQ फ्रॉम पंजाब, BAP फ्रॉम बलूचिस्तान, JWP फ्रॉम बलूचिस्तान, आपकी सिंध से GDA, NOM, ANP, इंडिपेंडेंट, अवामी नेशनल पार्टी एंड इंडिपेंडेंट, ये चारों सूबों से जिस तरीके से एक दफा फिर सबने अपना कॉन्फिडेंस आप में रिपोज किया है, दिया है एक दफा, मैं समझती हूं ये बहुत खुशाइन बात है। प्राइम मिनिस्टर को मैं ये भी बताना चाहूंगी कि एलाइड पार्टीज किसी भी हुकूमत की बहुत बड़ी ताकत होती है, और खास तौर पे जब चारों सूबों के से अगर ये एलाइड पार्टीज आ रही हों तो वो बहुत बड़ी ताकत होती है। हमारे अपने इश्यूज होंगे, हमारे अपने बहुत से ऐसे ग्रीवियंसेस होंगे जो हम आपके साथ बंद कमरे में तो करेंगे, लेकिन और आज भी हम कर रहे हैं, जैसे अभी मेरे कॉलीग ने भी बात की, लेकिन जब भी जमहूरियत की मजबूती की बात आएगी, जब भी कंटिन्यूटी ऑफ द प्रोसेस की बात आएगी, तो आप अपने एलाइड्स को अपने साथ पाएंगे। स्पीकर साहब, ये नौबत क्यों आई? हालांकि प्राइम मिनिस्टर को ये वोट लेने की इस तरह जरूरत नहीं थी। ये क्यों नौबत पेश आई? जब से सेनेट इलेक्शन की अनाउंसमेंट हुई तो जो माहौल यहां पे पाया जा रहा था और जो खदशात थे हमारे कि एक फेयर, ट्रांसपेरेंट एंड जस्ट इलेक्शन होनी चाहिए सेनेट की, अपर हाउस की, उसके लिए कुछ इकदामात जो एलाइड पार्टीज ने भी बैठ के डिस्कस किए थे, लिए इस हुकूमत ने, उसके लिए कोर्टों में जाना, पार्लियामेंट में लाना, ये सारी एफर्ट थी। और वो एफर्ट किस लिए थी? काश अगर उस वक्त ऐसे इकदाम किए होते तो जो अगली सीन्स इस कौम ने देखे, जो वो वीडियोस, और हमने अपने आप को बदनाम किया, शायद ये नौबत ना आती अगर एक मैकेनिज्म बनाया जाता, या वो जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट यहां लाई गई थी पार्लियामेंट में, उसे, क्योंकि मुखालिफ में जो अपोजिशन में आज दो बहुत बड़ी पार्टीज बैठी हैं, जिनका, क्योंकि PTI का तो ये फर्स्ट टाइम है, मैं 1997 से इस पार्लियामेंट का हिस्सा रही हूं, मैंने बहुत सी चैलेंजेस देखे, मैंने बहुत सी ऊंचाई और डाउन भी देखा, लेकिन जो चीज मैंने देखी और जो समझ आता था कि इस पार्लियामेंट को मजबूत किया जाए, ट्रांसपेरेंसी को मजबूत किया जाए, और क्योंकि दो मेजर पार्टीज का चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी में भी एक वादा था, तो मेरी तो उम्मीद थी कि ये अमेंडमेंट इस पार्लियामेंट से पास होती और जो कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक हम यहां पे एक जस्ट और फेयर इलेक्शन कराते। मैं इसके साथ साथ ये भी यहां, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी ECP पे डालता है, और मैं यहां जरूर वो पढ़ के सुनाना चाहूंगी। ये आर्टिकल 218, क्योंकि ये 18वीं तरमीम के बाद क्या है, आर्टिकल 218 की क्लॉज, सब क्लॉज 3, it shall be the duty of the election commission to organize and conduct the election and to make such arrangements as are necessary to ensure that the election is conducted honestly, justly, fairly, and in accordance with law, and that corrupt practices are guarded against. I will repeat, Speaker Sahab, and that corrupt practices are guarded against.
قوم نے کیا دیکھا؟ ہم نے اتنے بڑے چیلنجز اس ملک کو، اور ہم نے ڈائیورٹ کر دیا کس طرف؟ ایک چلتا ہوا نظام ہم کس طرف لے گئے؟ یہ ریسپانسبلٹی یہ عوام نے فیصلہ کرنا ہے، یہ آپ سب نے فیصلہ کرنا ہے۔ کیا جو کچھ ہم نے دیکھا سندھ اسمبلی میں 7 پراکسی ووٹ جس طرح ڈلے ہیں، کوئی بات نہیں ہو رہی؟ کیا میرا سوال ہے اس پلیٹ فارم سے، اور یہ آپ سب کا سوال ہونا چاہیے، اس عوام کا سوال ہے، اس قوم کا سوال ہے، کیا ہم اسی طرح چلتے رہیں گے؟ کیا وہی طریقہ کار چلتا رہے گا؟ تو کیوں چارٹر آف ڈیموکریسی کو سائن کیا گیا؟ کیوں وہاں پہ کیا محترمہ بے نظیر صاحبہ اور نواز شریف صاحب، 2 میجر پولیٹیکل پارٹی لیڈرز کا ایک وعدہ تھا، کیا ہمارا کام نہیں تھا کہ ہم اس پروسیس کو لے کے آگے چلتے؟ ہم یہ انشور کرتے کہ جو الیکشن ہو اس کو عوام کو اس پہ اعتماد آنا چاہیے۔ آج بہت افسوس سے، کیونکہ میں نے بتایا کہ میں 97 سے اس کا حصہ رہی ہوں۔ اسپیکر صاحب، دوسری چیز، 2008 میں جب میں اسپیکر تھی، وہ ٹرانزیشن فیز تھا، ہم نے اس ایوان کی ٹون سیٹ کی تھی، اور وہ ٹون یہ تھی کہ اداروں کا رسپیکٹ کیا جائے، اور سب سے بڑا ادارہ جو ہر دوسرے ادارے کو طاقت دیتا ہے وہ ہے یہ ایوان۔ میں نے ٹون سیٹ کی تھی کہ اس کرسی کا رسپیکٹ کیا جائے۔ اسپیکر آف دا ہاؤس ہوز دا کسٹوڈین اور سب سے بڑا ادارے کو ہیڈ کرتا ہے، اس کی رسپیکٹ کی جائے۔ میں نے ٹون سیٹ کی تھی کہ عوامی مسائل کے لیے یہ پارلیمنٹ استعمال ہو، نہ کہ ذاتیات کے لیے، اپنے مفادات کے لیے۔ اسپیکر صاحب، بہت ہیوی ہارٹ کے ساتھ میں کہتی ہوں، یہ ایوان وہ ایوان نہیں ہے۔ یہ ایوان میں نے بڑے بڑے سینئر پارلیمنٹیرینز، فارمر پرائم منسٹرز، اتنے جو پتہ نہیں مجھ سے بھی شاید پہلے سے اس ایوان کا حصہ رہے ہوں، ہم سب کا اس وقت ایک ریزالو تھا کہ اس کو اپنے رولز کے تحت چلانا ہے، اس ادارے کو کانسٹیٹیوشن کے تحت چلانا ہے۔ لیکن جو ڈے 1 سے ہم نے نظارہ دیکھا، اسپیکر کی کرسی کا گھیراؤ بائی دا سینئر ممبرز اینڈ فارمر پرائم منسٹرز، ہم کیا لیسن دے رہے ہیں ہم آنے والی جنریشنز کو؟ ہم باہر اگر قوم کی طرف جائیے، آج دیکھیے عوام کا آج شاید انٹرسٹ اس جمہوریت میں بھی نہ رہا ہو، خدا را اس کے مجرم ہم سب ہیں۔ اگر آج عوام کا کانفیڈنس اس پارلیمنٹ سے ختم ہوگا، اور ہوتا جا رہا ہے، پولیٹیشنز پر سے اگر ختم ہوتا جا رہا ہے، تو ہم سب اس کے مجرم ہیں۔ اسپیکر صاحب، پلیز میری درخواست ہوگی آپ سے بھی، اور چاہے وہ حکومتی ارکان جو آج یہاں موجود ہیں، میں ان سے بھی ریکویسٹ کروں گی کہ پلیز، اپوزیشن کی بینچز خالی ہیں لیکن یقیناً وہ یہ لائیو واچ کر رہے ہوں گے، کہ اس ایوان کو رولز کے تحت چلائیے، اس ایوان کو اس کانسٹیٹیوشن کے تحت چلائیے۔ بار بار کانسٹیٹیوشن کی بات کی جاتی ہے، لیکن یقین مانیے، آدھا کہہ کے، جھوٹ بول کے ہم عوام کو دھوکہ دے رہے ہیں، اس قوم کو دھوکہ دے رہے ہیں۔ اسپیکر صاحب، میری درخواست ہوگی آپ کے ذریعے،
ओहदों का रिस्पेक्ट कीजिए। प्राइम मिनिस्टर हु इज द चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफ द कंट्री, उसका रिस्पेक्ट कीजिए। लीडर ऑफ द ऑपोजिशन, जो कि वो जमहूरियत के ऊपर और एक ओवरसाइट और चेक है, वो उनका भी रिस्पेक्ट कीजिए। आप हर उस पार्लियामेंटेरियन का, हेड ऑफ द पार्टीज एंड उनका रिस्पेक्ट कीजिए। इसको जितना हम रूल्स के तहत चलाएंगे उतना ही बेहतरी होगी। स्पीकर साहब, आखिर में मैं ये भी कहना चाहूंगी, हम अंडरस्टैंड करते हैं कि प्राइम मिनिस्टर को और इस वक्त इस मुल्क को कौन से चैलेंजेस हैं। जब से आप हुकूमत में आए, इकोनॉमी बहुत बड़ा चैलेंज, लाइन ऑफ कंट्रोल की वायोलेशन, जो बॉर्डर की सिचुएशन थी, बहुत बड़ा चैलेंज, पुलवामा इंसिडेंट हुआ, वो बहुत बड़ा चैलेंज था, FATF बहुत बड़ा चैलेंज, उसके बाद कोविड। वैसे मैं कोविड की मुबारकबाद भी हुकूमत को देना चाहूंगी कि जिस तरह उन्होंने इस इशू को हैंडल किया, लेकिन कोविड ने दुनिया को हिला दिया, दुनिया की इकोनॉमी गिरा दी। हमारा मुल्क अल्हम्दुलिल्लाह कि हम बहुत कुछ जरूर नुकसान भी हुए, लेकिन फिर भी संभल गए हैं। उसको संभालिए। और मैं ये भी कहूंगी कि प्राइम मिनिस्टर साहब, इलेक्टोरल रिफॉर्म्स की जरूरत है, जुडिशियल रिफॉर्म्स की जरूरत है, पुलिस रिफॉर्म्स की जरूरत है, FBI रिफॉर्म्स की जरूरत है, और उसके साथ साथ आप चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफ द कंट्री हैं। सिंध आपके नीचे जरूर, आप हो, सिंध हो, बलूचिस्तान हो, जितना जा सकते हैं जाइए, क्योंकि बदीन के लोगों की, सिंध के पसमानदा इलाकों की, यकीनन उधर सूबाई हुकूमतों से तो होगी, लेकिन आप पे नजरें हैं। हम चाहते हैं कि उन तक भी वो फायदे पहुंचे जो आपका यहां से फेडरल गवर्नमेंट से जाना चाहिए। थैंक यू। मैं एक दफा फिर आपको